ड्रामा सीरियल एक और पाकीज़ा, जहाँ पर पाकीज़ा और फराज का रहना इतना मुश्किल हो चुका है कि दोनों जिस भी घर में जाते हैं माजी उनके सामने आ खड़ा होता है। अब पाकीज़ा जिस घर में रह रही थी वहाँ पर कारीगर लड़के ने बताया कि नीचे वाले सारे कारीगर पाकीज़ा के बारे में जानते हैं, उसकी वीडियोस को सेव कर रखा है और ऐसे में उसको हर वक्त देखते हैं और उस पर तरह तरह की बातें करते हैं, जिस पर पाकीज़ा बहुत ज़्यादा रोती है, परेशान हो गई कि अगर कारीगरों की नज़र पड़ गई कि ऊपर जो लड़की रह रही है वो पाकीज़ा है तो वो तो इसकी इज्जत को एक पल में और भी ज़्यादा दागदार कर देंगे, क्योंकि फराज फराज तो काम के सिलसिले में घर से निकल जाता है। तो ऐसे में पाकीज़ा का यहाँ पर रहना सेफ नहीं। उस कारीगर लड़के ने भी कहा कि जितनी जल्दी हो सके यहाँ से निकल जाइए। तो बस फिर पाकीज़ा जल्दी से सामान पैक करती है और जब फराज आया तो फराज पाकीज़ा को देखकर डर सा गया कि क्या हुआ, तो वो पाकीज़ा सब कुछ बताती है। ऐसे में दोनों यहाँ से चल दिए, लेकिन कहाँ ही जाएंगे। एक दुकान पर आ जाते हैं जो कि दर्जी की दुकान है फराज के दोस्त की, लेकिन है कुछ अरसे के लिए दोस्त के पेरेंट्स जो ठीक नहीं तो वो पीछे अपने गांव गया है और ये दुकान बंद है। डेट्स वाई कुछ दिन तक ये यहाँ पर रह सकते हैं, लेकिन फराज की माँ का जो इंतकाल हो गया तो फराज को वापस जाना पड़ा। ऐसे में दुकान में अकेली पाकीज़ा भला क्या करेगी। उसे लगा कि वो फराज पर बोझ है, इसलिए अपने मेके चली जाए ज़्यादा बेहतर है। अपने मेके गई तो यहाँ पर माँ देखकर डर गई। पाकीज़ा किसी ने देखा तो नहीं तुम्हें आते हुए? तुम क्यों आई हमसे मिलने के लिए? भला क्या ही ऐसी ज़रूरत थी? बस जल्दी से यहाँ से चली जाओ, कोई देख लेगा तुम्हें। वैसे भी यासीन की शादी है, बाहर टेंट वेंट लगे हैं और वलीमे की रस्म शुरू होने वाली है, मेहमान आने वाले हैं, हजूम भरने वाला है। माँ की इस तरह की बातें सुनकर पाकीज़ा परेशान हो गई कि क्या करे, कहाँ जाए, कहाँ रहे। वो अपने ही कमरे में जब जाती है तो तस्वीर जो कि एक फैमिली की उसके कमरे में हर वक्त नस्ब रहती थी। आज वो तस्वीर उसने बहुत मुश्किल से ढूंढी, माँ ने कहीं छुपा दी थी। वो तस्वीर पकड़कर रोने लगी तो माँ बस इसको यही पड़ा है कि ये किसी तरीके यहाँ से निकल जाए। है पाकीज़ा रोते हुए वहाँ से निकल तो आई, लेकिन सीधी घर नहीं आई, यानी कि उस दुकान पर नहीं बल्कि कचहरी चली गई, जहाँ पर सबसे पहले उसकी मुलाकात अपने बाप से होती है। बाप तो बेटी को देखकर नजरें चुराने लगा। बाप को लगा कि शायद पाकीज़ा सिर्फ बाप को देखने आई है, मिलने आई है और अभी चली जाएगी, लेकिन बाप के निकलने के बाद पाकीज़ा समन के पास जाती है और समन जो पहले ही पाकीज़ा को देखने के लिए बेताब थी, उससे मिलना चाहती थी, उसका पता करवा रही थी, लेकिन पाकीज़ा का कोई अता पता नहीं था। ऐसे में पाकीज़ा को देखा तो एकदम से अपनी ही आंखों पर यकीन नहीं आया, सकता सा हो गया। उसके बाद समन भागते हुए पाकीज़ा के पास आई, उसके गले लगी और बहुत रोई। कहाँ चली गई थी, कैसे कैसे नहीं पता करवाया मैंने तुम्हारा, कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा, लेकिन तुम मुझे नहीं मिली। तो पाकीज़ा कहने लगी कैसे ही मिलती जब कोई घर बार ही नहीं, कभी किसी दुकान पर, कभी किसी किराए के मकान पर, तो कभी किसी दोस्त के घर पर। इसी तरह से ही जिंदगी गुजर रही है, क्या ही करूँ मैं। ऐसे में अब समन उसे हिम्मत देती है कि तुम्हें सोसाइटी का मुकाबला करना है। सबसे पहले तो ये मास्क उतारो ना, सोसाइटी को अपनी नज़र से देखो, उनकी आंखों में आंखें डाल कर देखो, भला क्या ही बिगाड़ लेंगे तुम्हारा। तुम्हें वो कुछ नहीं कहने वाले, सिर्फ तुम्हें हिम्मत करनी है। तो अब पाकीज़ा जो कि एक वकील भी है, सिर्फ प्रैक्टिस नहीं की लेकिन वकालत पढ़ चुकी है, वो जानती है कि कानून का दरवाज़ा खटखटाने से उसे इंसाफ मिल सकता है। पाकीज़ा बहुत मजबूत लड़की है, लेकिन है जो कुछ उसके साथ हुआ उसके बाद उसका ऐसे ज़िंदगी गुजारना नेचुरल सी बात थी। लेकिन समन के साथ मिलते ही उसे हिम्मत आई, उसे मालूम पड़ा कि वो सोसाइटी में सर उठाकर जी सकती है। सिर्फ सोसाइटी को आंखों में आंखें डालकर फेस करना है और उसके बाद लोग क्या ही कर लेंगे। समन उसे हिम्मत देती है कि मैं तुम्हारा केस लड़ूंगी, तुम ये केस लड़ो, तुम्हें इंसाफ चाहिए, तुम्हें इंसाफ मिलेगा। तो ऐसे में बताने लगी अब पाकीज़ा कि उस यासीन की शादी हो रही है जिसने मेरे साथ ऐसा सब कुछ किया। मैं नहीं चाहती कि वो खुशियों से रहे, खुशियाँ उसका मुकद्दर नहीं होनी चाहिए। तो ऐसे में समन यकीन दिलवाती है कि सब कुछ वैसा ही होगा जैसा तुम चाहती हो, बस पहले तुम ये निकाब उतार दो अपना। तो बस फिर अब पाकीज़ा अपना निकाब उतार देती है और समन ही है जो कि पाकीज़ा को एक महफूज घर फराहम करेगी और पाकीज़ा और फराज वहाँ पर रहेंगे और फिर अपनी ज़िंदगी के बारे में फर्दर सोचेंगे। अभी तो पाकीज़ा जो घर आई तो फराज जो कि पहले ही दुकान पर मौजूद था और ये देखकर हैरान कि पाकीज़ा पता नहीं यहाँ पर क्यों नहीं। पाकीज़ा थोड़ी ही देर के बाद आई तो उसके चेहरे पर नकाब भी नहीं था। पाकीज़ा इस तरह से बाहर से आई,
فراز تو دیکھ کر حیران رہ گیا۔ پاکیزہ نے آتے ہی پانی کا گلاس فراز کو تھمایا تو فراز پوچھنے لگا کہاں گئی تھی؟ میں کتنا پریشان ہو گیا تھا۔ تو ایسے میں پاکیزہ کہنے لگی بھلا کہاں ہی جا سکتی ہوں میں، کتنا ہی دور نکل جاؤں گی، جہاں بھی جاؤں گی تیرے پاس ہی آؤں گی نا۔ خیر ایک فیصلہ کر چکی ہوں میں، مجھ سے اس طرح کی زندگی نہیں جی جاتی، میں کیس لڑنا چاہتی ہوں۔ اب تو فراز کے ہاتھ سے پانی کا گلاس چھوٹ گیا۔ کیا پاگل واگل ہو گئی ہے؟ کیس لڑنا چاہتی ہے، سب کے سامنے خود بھی تماشا بننا چاہتی ہے، مجھے بھی بنائے گی؟ پہلے تھوڑا تماشا بن چکے ہیں کیا ہم؟ تو پاکیزہ کہنے لگی اس تماشے کو ہی تو ختم کرنا ہے، اس طرح سے کس طرح زندگی گزاریں گے، کتنی دیر تک جئیں گے؟ اس طرح سے نہیں جینا چاہتی میں۔ اس یاسین کی شادی ہو رہی ہے جو میں نہیں ہونے دوں گی۔ شادی تو ہو جائے چلو، اس میں کیا ہی کر لوں گی میں، لیکن زندگی نہیں چین سے جینے دوں گی، اس شادی کو کامیاب نہیں ہونے دوں گی۔ اس کی ووٹی کو بھی تو پتا چلے نا کہ اس کا بندہ کیا کچھ کر چکا ہے۔ فراز جو کہ پاکیزہ کو روکنا چاہتا ہے لیکن پاکیزہ اب کے بعد نہیں رکنا چاہتی، اور پھر فراز بھی پاکیزہ کا ہی ساتھ دے گا۔ دوسری طرف اسلم صاحب گھر آئے تو جو پاکیزہ کو کچہری میں دیکھ کر آ چکے تھے تو کافی اس وجہ سے پریشان تھے۔ پاکیزہ کے کمرے میں گئے، یہاں پر تصویر بیڈ پر پڑی دیکھی تو ایک دم سے شاکڈ ہو گئے کہ یہ پاکیزہ یہاں پر آئی تھی، وہ کچہری میں بھی آئی تھی اور یہاں پر بھی۔ اپنی بیوی سے پوچھتے ہیں کوئی آیا تھا کیا یہاں پر؟ تو بیوی انکار کر دیتی ہے نہیں کوئی بھی نہیں۔ لیکن اسلم صاحب کو نہیں یقین آ رہا کیونکہ انہوں نے جو پاکیزہ فروٹ لے کر آئی تھی شاپروں میں پڑا ہوا وہ فروٹ بھی دیکھ لیا، اس لیے انہیں یقین ہو گیا کہ کوئی تو آیا تھا۔ تو اب بیوی جھوٹ زیادہ نہیں بول سکے گی، بتا ہی دے گی کہ پاکیزہ آئی تھی، لیکن ہے زیادہ دیر نہیں بٹھایا میں نے اسے، میں نے نکال دیا اسے۔ دیکھیے چائے بھی یہ پڑی ہے، ابھی اٹھ کر گئی ہے نا، تو ابھی چائے کا کپ بھی نہیں اٹھایا میں نے یہاں سے، اور دیکھیے اس نے پی بھی نہیں، یعنی کہ بڑی تھوڑی دیر بیٹھی ہے وہ، اتنی دیر نہیں بیٹھی وہ۔ اسلم صاحب پریشان کہ بیٹی پتہ نہیں کس حال میں ہوگی اور ہم لوگ بھی اس سے نہیں مل سکتے صرف معاشرے کی وجہ سے۔ اسلم صاحب بے شک بیٹی سے ملنا بھی چاہتے ہیں لیکن نہیں مل پا رہے کہ معاشرہ انہیں مزید تنگ کرے گا۔ دوسری طرف اسلم صاحب جب اگلے ہی دن کچہری جاتے ہیں تو سمن بتا دیتی ہے کہ پاکیزہ آئی تھی، میں اس کا کیس لڑنا چاہتی ہوں، اسے انصاف دلوانا چاہتی ہوں۔ اسلم صاحب اس سب بھی نہیں پڑھنا چاہتے، سمن کی منت سماجت کرتے ہیں کہ پلیز اس سے دور رہو، وہ جیسے جی رہی ہے جینے دو۔ تو ایسے میں سمن بتاتی ہے وہ جی رہی ہے، وہ صرف سانس لے رہی ہے، ایک زندہ لاش ہے۔ کل یہاں پر آئی تھی کہ آپ نے دیکھا نہیں، کیا آپ کی نظر نہیں پڑی اس پر؟ آپ اتنی سخت دل کیسے رکھ سکتے ہیں؟ آپ کا دل ایک باپ کا دل ہے، اور باپ کے دل میں بیٹیوں کے لیے بڑی محبت ہوا کرتی ہے۔ اسلم صاحب کو ایموشنل کر رہی ہے سمن، لیکن اس ایموشنل سے زیادہ انہیں سوسائٹی نظر آ رہی ہے کہ سوسائٹی کیا کہے گی۔ ہے جب سمن کیس کو سٹارٹ کرے گی، کیس لڑنا شروع کرے گی آہستہ ہی آہستہ، پاکیزہ کے گھر والے تو کیا سوسائٹی بھی پاکیزہ کے ساتھ کھڑی ہوگی، تو پھر یاسین کو سزا ملے گی اور اب اسلم صاحب زندگی کو سر اٹھا کر جئیں گے۔ یہ سب لوگ پاکیزہ سے شرمندہ ہوں گے۔ پاکیزہ اپنی پریکٹس سٹارٹ کرے گی، ایک مضبوط وکیل بنے گی اور تب جا کر پاکیزہ سر اٹھا کر جیے گی، اور نو ڈاؤٹ یہ سب کچھ فراز اور سمن کی سپورٹ کی وجہ سے ہی ہوگا۔ فرینڈس ڈرامہ تو بہت زبردست ہے، بہت خوبصورتی سے آگے چل رہا ہے۔ آپ کو کیسا لگ رہا ہے یہ سب کچھ ضرور کمنٹس میں بتائیے گا۔ مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ ہی بیل نوٹیفیکیشن ضرور پریس کر لیجیے تاکہ آنے والی ہر ویڈیو بہت آسانی سے دیکھ سکیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ نئی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔